بہت مہتوپورن وشے یاد آیا ہے میرے کو. ہمارے جیون میں مکھیہ روپ سے دو چیز، پرتیک دو چیز، اور ہم جیون بھر ان دو میں ہی بٹے ہوئے رہتے ہیں. جیون میں دونوں میں بٹے ہوئے رہنا سنسار ہے، اور ایک کو پکڑ لینا، ایک میں ہو جانا، دونوں کو چھوڑ دینا، تیسرے میں پہنچ جانا، وہ استتو ہے. ان دونوں میں سے ایک نکلی اور ایک اصلی ہے. اصلی کیا ہے، نکلی کیا ہے؟ اصلی استتو جو ہے ہی وہ اصلی ہے، اور جو بنا لیا ہے وہ نکلی. بڑا سرل ہے، بہت سرل ہے، کنتو ہم سمجھ نہیں پاتے. دیکھیے ادہرن، جھوٹ اور سچ. سچ بنایا کسی نے، سچ تو ہے. جھوٹ، جھوٹ بنانا پڑتا، گڑھنا پڑتا. جو بنایا وہ نکلی، بناوٹی کہتے کہ نہیں، بنا وٹی. جس کو بنا لیا وہ بناوٹی. بنایا کیا ہے، جھوٹ اور سچ میں؟ جھوٹ بنایا. دیکھیے اب بناوٹی ہے تو کتنا بھی کوشش کرو بناوٹی ہی رہے گا. نکلی ہے، نکل ہی رہے گا. اصلی کو بنانے کی ضرورت ہی نہیں، سچ کو لانے کی ضرورت نہیں ہے. اب تو جھوٹ بند کر دو، اس کو سدھارا جا سکتا. ہم کیا کرتے ہیں، غلطی یہاں ہوتی ہے. سن لیا بہت اچھا لگا، کہیں سے پڑھ لیا بہت اچھا لگا، کوئی نے بتایا بہت اچھا سننا تو بہت مزہ آیا، اب میں سچ لاؤں گا. غلطی یہیں ہو جاتی، بس بنیادی غلطی ہے. ویسے ہی ساری دو چیز، ایمانداری بے ایمانی. اب ہم کیا کرتے ہیں، دیکھیے یہ غلطی کر لیتے ہیں. اب کوئی نے سنا بہت مزہ آیا، بہت اچھا لگا، ایماندار بننا شروع کر دیا. نہیں بن سکو گے، غلطی کر رہا ہو. پھر بے ایمانی نکالنے کی کوشش کرو بھیا، بے ایمانی نکل جائے گی. کیونکہ بے ایمانی، بے ایمان تم ہوئے ہو. بے ایمانی تم نے سیکھی ہے، ایمانداری سیکھی نہیں جا سکتی. ایمانداری تو تھی، استتو ہے. میرے کو دنوں دن ایک چیز بڑھتی جا رہی، بہت تکلیف ہے آپ لوگوں کو بھی، سب کو، میرے ساتھ رہنے والوں کو، کہ میں جہاں جاؤں وہاں پرکاش کی پرایہ مجھے آوشکتا نہیں ہے. لائٹ جلانا کبھی پسند کرتا ہوں. کئی لوگ یہاں آتے ہیں، دروازے بھی بند کر لیتا ہوں، لائٹ جلاتا نہیں ہوں. اب وہ آتے سے تو لائٹ نہیں ہے. آتے سے پہلا پرشن بیچاروں کو اتنی تکلیف ہوتی، میں جانتا ہوں بھیتر کتنی تکلیف ہوتی، کتنا کنجوس آدمی ہے، لائٹ بھی نہیں جلا کے رکھتا. لائٹ جلانا ہمارے ہاتھ میں، ہم نے پکڑ لیا. جیسا تھا وہ استتو تھا،
جو अस्तित्व की ओर चल दिया, जो अस्तित्व में पहुंच गया, उसको सिर्फ अस्तित्व पसंद है, नकली चीज पसंद नहीं है। क्योंकि इतनी प्रैक्टिस बढ़ गई कि नकली से भागता। नकली है ही नहीं, बनाना पड़ता है। अब सोचिए, आप भोजन बना के भोजन करते हो, कितनी आफत है आपको, हैं? गैस खत्म हो जाए तो रोते हैं, बाप रे अब क्या खाएंगे, गैस तो है ही नहीं। खाने की बहुत चीज घर में पड़ी, आटा फाँक लेता तो भी नहीं मरता आदमी, है? मगर आदत पड़ गई, बनाई हमने। कोई जमाना रहा होगा जब चूल्हे भी नहीं होंगे, पका के खाने का रिवाज ही नहीं रहा होगा। जब के आदमी में और अब के आदमी में कितना फर्क है। वो खाता था ओरिजिनल, रहता था ओरिजिनल। अब नकली खा रहे हैं तो नकली हो गए। और नकली का शौक कितना लग गया। थोड़ी सी भी गर्मी लगी, लगती नहीं, वैसे तो आदत है। बाप रे कितने कंजूस है आप। अब हमारे छोरे छोरी, अब आप लोग बोल नहीं पाते हो, अब वो लोग तो बोल लेते हैं। मेरा खूब सुनाते, कभी यहाँ जाए तो तुम्हारे पास नहीं रह सकते एक मिनट भी, है? पंखे लगे हैं, बेचारों लोगों ने कोई ने लगा दिए। बिजली का बिल के पैसे आ जाते हैं, वो भर सकते हो, मगर इतनी भी कंजूसी किस काम की। खूब गर्मी पड़ रही है, मैंने आपकी जान करके देखा कि वास्तव में रह सकते हैं क्या। पूरी गर्मी में मैंने कभी भी एक सेकंड कोई पंखा नहीं चालू करा, और जहाँ सोता हूँ वहीं कमरे में सोया। क्या फर्क पड़ गया, बदल गया क्या? और आप लोग कितने कमजोर, और यहाँ तक कि इतने कमजोर हो गए कि जरा से बच्चे, तुमने आदत डाल दी बेचारों, तुम्हारी गलत बेवकूफ़ी की वजह से तुम भी पंखा लगाए बिना नहीं सो सकते। अब उनको भी आदत पड़ गई बेचारों को। जरा सा बच्चा भी बिना पंखे में नहीं सो सकता, ठंड में भी पंखा चाहिए, रजाई ओढ़ के पंखा लगाते हैं। कितनी गलत, कितनी बेवकूफ़ी कर रहे हैं। एक तो वो नकली हवा है, और नकली को बढ़ाते जा रहे हैं। क्या बात करते हो, कूलर अभी 8 दिन पहले तक भी देखा मैंने, इधर से घूमने जाते थे तो उठता नहीं कोई सुबह सुबह, उनके सुबह भी कूलर, बच्चों के, छोटे छोटे बच्चों के घर में कूलर चल रहे हैं, रात भर कूलर। भूल गए वो तो, नींद लग गई, ओढ़ लिया अच्छे से, कूलर चल। अब सोचो आप कितने तकलीफ में जी रहा मनुष्य। गीता में एक श्लोक आता है 2 अध्याय में, कि जो सत्य के साथ है, सत्य यानी सत्य बोलना ही सत्य नहीं है, जो है वो सत्य है। सत्य की परिभाषा है, सत्य को न बनाया जा सकता न मिटाया जा सकता, न कम किया जा सकता न बढ़ाया जा सकता। यानी जैसा प्रकृति है वैसा ही रहेगा वो, और उसके साथ हम हो जाएं। हम भी प्रकृति का भाग ही हैं, हम स्पेशल बिल्कुल नहीं हैं। हम स्पेशल बनने की कोशिश करते हैं जिंदगी भर, और कोई कोशिश नहीं है हमारी। कितनी बेवकूफियां ओढ़ ली हमने यहाँ आके, ये सिखाया हमको संसार ने, है? हम वो अपनी
प्रकृति छोड़ते जाते हैं। मरते दम तक एक ही प्रैक्टिस से भी पैदा हुआ उस दिन से है। भगवान ने यहाँ कुछ भी दिया था आपको, बेकार नहीं था। है बाल बनाने लग गए, बाल कटाने लग गए, फिर स्पेशल कटाने लग गए, फिर उसमें डिजाइन बनाने लग गए। देखो आजकल कटिंग कटाते हैं लोग, सर पे भी डिजाइन बनी हुई है। सोचो आप, एक मैं कभी बहुत दिन पहले से सोचता हूँ कि कुत्ते को चड्डी पहना दो, कैसा दिखता है? अटपटा लगता है नहीं है? वो आप चड्डी पहन के घूम रहा होता, जब शुरू शुरू में किसी ने पहन ली होगी तो कैसा लग रहा होगा है? अब क्या है कि यदि ऐसी बात करो तो बोल क्या फिर सब नंगे घूमे क्या है? अरे वो प्रकृति है। तुम्हारा कितना नुकसान हुआ मालूम? बाप रे, तुम्हें पता नहीं है, तुम देख भी नहीं सकोगे। 24 घंटा निरंतर तुम कितने भी शास्त्र पढ़ लो, कितनी भी भक्ति कर लो, मंदिर में ही जिंदगी भर बैठे रहो भगवान के पास, वहां भी तुम्हारे दिमाग में सेक्स ही चल रहा। 24 घंटा, 24 घंटा लगातार। क्या कारण मालूम? चड्डी पहन, प्रकृति से नहीं रह पाए। जितना प्रकृति से दूर गए उतना नकलीपन। अब नकलीपन को बाहर से तो ओढ़ सकते हो, मगर जितना ओढ़ा उतना, ओढ़ा यानी दबाया, जितना दबाया उतना भीतर इतना बढ़ता गया, इतना बढ़ता गया, इतना बढ़ता गया कि अब वही बचा बस तुम्हारे अंदर और कुछ भी नहीं। सोचो कितना आपका नुकसान हुआ है। जानवर और हम भी जानवर ही हैं, कोई खास फर्क नहीं है। सिर्फ बुद्धि का थोड़ा सा फर्क है, बनावट में, रचना में, हमारी वास्तविकता में कोई फर्क नहीं है। देखिए आप, बच्चे पैदा होते हैं, एक स्पेशल पीरियड होता तभी उनको सब साथ साथ घूमते रहते हैं, मगर जब वो होता है फिजिकली, शारीरिक रूप से हिट होती है, तभी वो लोग काम वास्ता से गुजरते हैं, वरना कोई दिक्कत नहीं है। शांत रहते हैं, खाते पीते सोते बैठते सब, पर खास पीरियड होता है जब हिट होती है तभी, और यहाँ 24 घंटा हिट। क्या कारण है? हमारा नकलीपन, हमारा बनावटीपन। ये बनावटीपन ने इतना नुकसान किया है, और हम इसको विकास कहते हैं, हम इसको उन्नति कहते हैं। जितना सूटेड बूटेड हो रहा है उतना सभ्य कहलाते हैं, सुसंस्कृत। अरे संस्कृति तो पीछे छोड़ दी, और सुसंस्कृत कैसे हो गए है? भाई कपड़े की इतनी जरूरत होती तो भगवान पहना के भेज देता है। भगवान ने कोई भूल नहीं करी। देखिए आप, हर चीज कितना काम की दी है उसने, हर चीज काम की, और कितनी बनावट, कैसी कैसी बनावट है। नाक से हम श्वास लेते हैं,
श्वास में गंदगी न चली जाए तो नाक में बाल उगा दिए भीतर है कि साफ हवा जाए, फिल्टर होके जाए। फिल्टर ऐसे नहीं है वो है, जो ना क्या क्या आँख पे बाल उगा दिए है। किसी किसी बनावटें बनाई बताइए है। आँख का गंदा पानी निकल जाए इसीलिए आँख में छेद रख दी, और जाने क्या क्या भीतर भी एक एक चीज कितनी कितनी कीमती लगाई उसने। कहाँ जरूरत रह गई थी वो तो हमने बढ़ा दिया। हमारे जा रहे वो सड़ा कपड़ा पहनने के लिए, कपड़े की दुकान पे चले जाओ और विशेष करके बहने हैं तो एक साड़ी खरीदना नहीं है, एक साड़ी खरीदने जाएगी सारी साड़ियाँ दुकान के नीचे डलवा लेगी। ये नहीं वो दिखाओ भैया, वो दिखाओ, वो नहीं वो दिखाओ भैया, वो सारी निकलवा के उठ के चल देगी। नहीं भैया पसंद नहीं आई, पूरी दुकान में उसको एक साड़ी पसंद थी बोल। और वो साड़ी नहीं देख रही है, वो साड़ी वाले को देख रही है। वो अच्छे से बेवकूफ़ बनाने वाला यदि है तो वो सारी साड़ी थमा देगा और ये खुश होके जाएगी और घर जाके कि देखो तो कितनी बढ़िया लेके आई मैं। बढ़िया साड़ी नहीं है, बढ़िया बेवकूफ़ बनी है तू है। कितना नकलीपन, और दुख का कारण सिर्फ नकलीपन है। जो अपनी ओरिजिनलिटी, वास्तविकता, जो अपन अपना मूल मूल पर पहुंच गया, मौलिकता पर पहुंच गया, वो कभी दुखी नहीं हो सकता। किसी भी प्रकार का दुख नहीं आ सकता। जितनी अधिक कृत्रिमता, बनावटीपन, उतना अधिक दुख है। और वो दो चीज सदा चल रही सांप में आपके, एक नकल एक असल। सत्य उसको कहते हैं जो असल के साथ रहता है, वो सत्य को प्राप्त हो गया है। और जो नकल के साथ चलता है वो संसार, उसको संसारी कहते हैं। नहीं क्या यहीं का यहीं, किसी भी तरह की कोई गलती नहीं, वास्तविकता, कोई बेईमानी नहीं, कोई झूठ नहीं, कोई नकलीपन नहीं। बनावटीपन नहीं, वास्तविकता, जैसे थे वैसे हो गए। अब हमने किसी ने कहा ऐसी बात तो हमारे साधु संत अब बाल नहीं कटाएंगे, मन में वो ही भरा तो काले कर लेंगे वो भी है। इसमें ऐसा नहीं, ऐसा कर लेंगे, इस तरह से जुड़ा बांध लेंगे। भाई वो भी तो नकलीपन था। ये नकलीपन लिया है दूसरी तरह का। तो महाराज लोग, कई लोग, अब धर्म ने सिखाया, कई ये बात धार्मिक लोग करते हैं वास्तविक रहने की, कहीं करी होगी तो नंगे रहना शुरू कर दिया। अब नंगे रहना शुरू कर दिया तब भी वो कुछ नहीं तो मोर पंख रखते हैं, पीछे बोलते, उसको उसका आड़ा कर लेते। ये नकलीपन की नहीं, छिपाते। प्रवचन करेंगे तो आगे वो पेटी जैसा रहता, क्या बोलते हैं होंगे, वो रखते कि दिखे नहीं नंगा पाँव। तो भाई दिखने दे, छिपाना ही तो कपड़े पहनना है तो कपड़ा ही पहन ले। वैसे ही छिपाना पड़ रहा तेरे को
تو کپڑا ہی پہن لے اس سے اچھا ہے۔ کسی بھی پرکار کا نکلی پن نہ ہونا، اسی لیے بہت کٹھن ہے گیان میں آنا، دھرم میں آنا کٹھن بالکل بھی نہیں، 1% بھی کٹھن نہیں ہے۔ پھر کٹھن ہے تمہاری وہ جو نکلی پن اوڑھ رکھا ہے، اب وہ نکلی پن کیسے بند کرے، اور کتنا اوڑھ رکھا ہے معلوم آپ کو؟ 80 سال کی عمر ہو گئی، 90 سال کی عمر ہو گئی، آپ نے پینٹ پہنی ہے تو پینٹ ہی پہنو گے، پاجامہ پہن کے نہیں جا سکتا کہیں، ارے تن تو اس میں بھی ڈال جاتا، یہاں تک کہ شرٹنگ ان کرنے کی عادت ہے تو آؤٹ نہیں رکھ سکتے، اور قمیض بھی پہنی پینٹ بھی پہنی دیکھنا، مگر اب عادت ویسی ہے، اچھا نہیں لگتا، اس کو مزہ ہی نہیں آتا۔ مجھے رکھنے کی عادت ہے، رکھیں گے، اب بنا مونچھ کے نہیں رہ سکتے، مونچھ مڑانے کی عادت ہے تو مونچھ نہیں رکھ سکتے، یہاں تک کہ بال ادھر سے نکالنے کی عادت ہے تو ایسے ہی نکالیں گے، پیچھے کرنے کی عادت ہے تو پیچھے ہی کریں گے، کہاں کہاں بندھا آدمی، کتنے بندھن ہیں، اور سب نکلی پر ہے۔ میں نے بھی سوچا، جیسے ادھر آیا شروع میں ایسا لگا کیا گھر میں سے باہر نکلتا تھا، گھر پہ پہلے بھی لنگی پہنتا تھا گھر میں، اور گھر سے باہر جانا ہو، سڑک پہ بھی جانا ہو تو لنگی پہن کے نہیں جانا، کم سے کم پینٹ تو ڈال لیں۔ میں نے کہا یار یہی لنگی پہن کے اب سب دور جانا ہے، رشتہ داری میں بھی لنگی پہن کے ہی جاؤ، بازار میں لنگی پہن کے ہی جاؤ، چلے جائیں کیا ہو گیا۔ جب وہ اوریجنلٹی آنے لگی تو پھر وہ شرم حیا اور جانے کیا کیا ہم نے بنا رکھے سب ٹوٹ گئے۔ ہاں تھوڑا سا میں نے رکھا، میں نے کپڑے نہیں بدلے، ادھر تو میں آ گیا تھا پہلے، مگر قریب 6 مہینے کپڑے نہیں بدلے تھے، اپنی ہولیاں نہیں بدلی تھی، اور وہ اس کارن بدلنے کی تو اچھا جس دن ادھر آیا اسی دن ہو گئی تھی، پھر تھوڑی سی بدھی لگائی۔ میری ماں کی عمر اس سمے قریب 102 103 سال کی تھی، وہ برابر سینس میں رہتی تھی، بولتی چالتی سب کرتی تھی۔ میں نے کہا یار میں نے اس کو یہ تو سمجھنی پڑے گا کہ میں سادھو بن گیا ہوں، اور کس لیے بن گیا ہوں یہ اور سمجھنا مشکل ہے، ابھی تک نہیں آتا، جوان بچوں کو نہیں آتا سمجھ میں تو اس کو کہاں سے آتا بیچارے کو۔ میں نے کہا میں نے کپڑے وپڑے بدل لیا تو یہ کہے گی پتہ نہیں میرے بیٹے پہ کیا تکلیف آ گئی ہے تو یہ بابا بن گیا، لوگ تکلیف آتی جبھی بابا بنتے ہیں، تو میں نے کہا یہ دکھی ہوئے گی بیچاری، اس لیے میں نے کچھ بھی چینج نہیں کیا تھا اپنا، کہ یہ جب تک زندہ ہے جب تک چینج نہیں کروں گا، بھگوان نے چاہا تو وہ اس کے بعد 6 مہینے جی، چل بسی، اور جس دن چل بسی اسی دن سے میں نے بال دیتے ہیں نا ماں باپ کو، اور بال دیے، اور اس کے بعد میں نے کہا بال نہیں کٹائیں گے کبھی، کپڑے بھی اسی دن سے چینج کر لیے، اور آج تک چینج۔ اس بیچ بھی میں نے کئی بار کہا، گھر میں ایسی بات ہوتی تھی، گھر میں ہی رہتا تھا، پتنی ارے کیا پہنتے ہو، دیکھو تو کیسے کیسے کپڑے پہنتے تھے آپ، دن بھر میں 3 جوڑ بدل لیتے تھے، ہیں اب کیا ہو گیا یہ ایسے پہن تو پہن،
میں نے کہا وہ من نہیں پہننے کا، یہ نہیں، میرا تو من ہوتا ہے کہ یہ بھی نکال کے پھینک دوں. تو اس نے میرا قسم ڈال دی تھی کہ نہ، میں جب تک دیکھ سکوں تب تک کم سے کم کپڑے تو مت، جہاں تک میں دیکھ سکوں، جہاں تک میرا خبر آ سکے تو وہاں تک کپڑے نہیں ہونا نکالنا. میں نے کہا نہیں تو میں تو بولے تو ابھی حال کھٹی ٹانگتا ہوں اور تو کہ وہاں چلا جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر اس نے قسم ڈالی. میں نے کہا ٹھیک ہے یار، اتنے تو رہنے دو. یہ بھی ایک ہنسا ہے بیچاروں کو، دماغ میں لوگوں کو بھر دیا باپ رے ایسا نہیں دیکھنا، تو آدمی ادھر منہ کا پھیر لیتا ہے. تو اتنا بھی کہا کہ اس کو تکلیف دو، چلو بھائی پہن لو کپڑا، پہنے ہی رکھو. دوسروں کو تکلیف تو ہوتی نہیں، بھلے ان کی غلطی سے ان کو تکلیف ہوتی ہو، ٹھیک ہے بھائی پہنیں گے کیا. وہ بھی ایک پرکار کی ہنسا ہی ہے. اب ان کو عادت ہی نہیں رہ گئی بیچاروں کو ایسا دیکھنے کی. اب کتنا اٹپٹا لگتا ہوگا ان کو دیکھنا بھی، اس لیے پہنے رکھو. نہیں تو یہ سمجھو کوئی ضرورت نہیں. ذرا سا اپن، اب کل ہی منگلوار تھا اور میں پرائے یہی سوچ کے پروچن کے دن شیونگ بھی کرتا ہوں، کپڑے بھی بدل کے پہنتا ہوں، نہیں تو میں بنیان چڈی میں ہی رہوں، وہی گھر میں پہنتا ہوں، وہی پھر سادہ پہنتا ہوں. مگر اس دن کچھ لوگ آتے ہیں تو ان کو اچھا نہیں لگے گا بیچاروں کو، تو چینج کر لیتا ہوں. نکلی پنا تو ہے، پھر بھی کبھی کبھی نہیں کرتا تو آپ لوگ کہتے ہیں کیا بات ہے کرتا نہیں پہننا، کیا کرنا کرتا پہن کے، نہ بھی پہنوں تو کیا فرق پڑتا. تو نکلی پن دیکھیے آپ اپنے اندر کیا کیا نکلی پن ہے، وہ سب سنسار ہے. جو ہم نے بنایا، جو منشیہ نے بنایا، وہ سب نکلی پن ہے. رشتے ناتے کس نے بنایا، کتنی اہمیت دیتا. وہ اتنا پڑھا لکھا آدمی نام لے کے گیا ہے، وہ اسپیشل سمجھا کے بھیجا کہ بھئی آج تو کم سے کم 3 دن بگاڑے تم نے نام لینے میں، یہ آواز پریکٹس کی ہے. اب پریکٹس نہیں ہوگی تو پھر نہیں آئے گی، تمہارا یہ نام لینا بیکار گیا. پھر سب آئیں گے رکیں گے، میرے کو تو آواز نہیں آتی، پھر کہوں گا پھر سے ایک شیور کرو، یہ آواز کہاں سے آئے. پریکٹس کر لیتے، 1-2 دن بھی کر لیتے تو پھر ہو جاتی وہ سب ہے. مگر ان کو ماما کے لڑکے کی شادی، ماما کے یہاں شادی میں جانا ضروری تھا. تو میرا آج کا پروچن یہی تھا کہ ہم کسی نکلی پن کے لیے اصلی پن کو نہ ہٹا دیں. اصلی پن کے لیے نکلی پن کو ہٹانا ہے، اس کا نام جان ہے. ٹھیک ہے نہیں